खूब शेक करें, ये गाढ़ा गाढ़ा लेप बन जाएगा। इस गाढ़े लेप को अपनी जल्द पे, चेहरे पे, हाथ पांव पे खूब मलें। उसके बाद हुस्न जमाल का निखार देखें। सॉरी करीमे, सारे ये चीजें ये सब खत्म। आज कमाल चीज। मैं ना एक दफा बैठा हुआ था, तो एक शेख साहब थे, वो बैठे हुए थे, उन्होंने ये गर्म चादर नहीं होती सर्दियों में ओढ़ने वाली लोई चादर, ये बांधी हुई थी। मैंने देखा, मैं कि क्या हुआ? मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, हाथ हिलाया। कहने लगा हाथ ना हिला मेरा, मैं मोशन रोक के बैठा हूं, मेरे कपड़े सारे भर गए हैं, मेरा हाथ ना हिला। मैं कहा मसला ही कोई नहीं। मैं गया, मैंने जाके 3 केले लिए, थोड़ी सी पत्ती ली, खुश्क पत्ती चाय की, चीनी ली, चाय और पत्ती मिलाई। मैंने कहा शेख साहब जैसे नमक लगाते हैं ना केला, इसको नमक लगा लगा खाएं, थोड़ा थोड़ा खाएं, बड़ा केला ना काटें, थोड़ा थोड़ा ऐसे नमक लगाएं। ये नमक कौन सा था? चीनी और पत्ती का, ये नमक समझ लें, चीनी और पत्ती ये समझ लें नमक है। जैसे चीजों को नमक लगा लगा, मैं क्या खाएं। अच्छा, वो तीनों केलों में उन्होंने वो नमक यानी वो पत्ती और चीनी खा ली। मैं फिर चला गया। कोई घंटे 2-3 घंटे के बाद या आधे दिन के बाद वापस आया, तो मैंने कहा क्या हाल है? कहने लगा बचा खाती, बच गया मैं। कहने लगा मैं छींकता था तो 10 निकल जाता था, और ऐसे लंबा सांस लेता था तो कपड़े भर जाते थे, इतने मोशन लगे हुए थे। अच्छा, ये सिर्फ उसके लिए नहीं है, बाज एक तकलीफ होती है जिसको संग्रहणी कहते हैं। वो तकलीफ ये होती है, इधर खाया उधर फौरन इजाबत में हर चीज निकल जाती है। आंतें उसको कबूल नहीं करती, मैदा उसको कबूल नहीं करता। और ये संग्रहणी इसलिए कहते हैं, ये तेरे संग ही रहेगी, तेरे संग संग, बस ये जाएगी नहीं। ये इतनी बीमारी खतरनाक है, उसके लिए जबरदस्त है। जिसका खून ना रुकता और कहीं से भी ना रुकता हो, औरत मर्द, उसके लिए टोटका जबरदस्त है। केला, पत्ती और चीनी दिन में 2-3 दफा 4 दफा भी खा सकते हैं, 1 दफा भी खा सकते हैं। 3 केले एक वक्त में, और उनके साथ पत्ती और चीनी, 1 चम्मच पत्ती 1 चम्मच चीनी, 1 चम्मच पत्ती 1 चम्मच चीनी। बड़ा चम्मच भी ले सकते हैं, छोटा चम्मच। बहुत जबरदस्त चीज है। एक और बताओ, केले को ना दरमियान से काटें, फिटकड़ी बारीक लेके, सिर्फ 5 रुपए की, सिर्फ 5 रुपए का नुस्खा है। और उसको फूल नहीं करना, जलाना नहीं, कच्ची फिटकड़ी चुटकी उस पे फेर के उसको उंगली से ऐसे फिटकड़ी फैला दें, केले को बंद कर दें, बंद करके रात को शबनम में या कहीं बंद ढांक के रख दें। 3 केले, चुटकी छोटी हो, और चुटकी कितनी होगी? ये 1 चुटकी आधे चने के बराबर होगी। चुटकी की मिकदार समझ गए? आधे चने के बराबर। अब देखें, मैं केले पे चल पड़ा। हमारे एक साहब हैं, वो पूरी 70 शिफाओं की डब्बी खाता है। वो कहते हैं बस क्या है, कहते हैं चने के बराबर क्या हो। कहने लगे चाय बना के बैठ जाता हूँ, 70 शिफाएं खाता जाता हूँ, चाय पीता जाता हूँ, खाता जाता हूँ। हमारे उर्दू बाजार के इशफाक खान साहब है, वो कहते हैं आप खमीरे की, कहते हैं 1 चम्मच से क्या होता है, मैं 1 डब्बी पूरी खाता हूँ खमीरे की। तो ये चुटकी फैला दें, रात को रख दें, सुबह उठ के ये केले खा ले, नहर मुंह 3 केले। चंद दिन चंद हफ्ते ऐसा करें। पुराना हेपेटाइटिस और पुराना यरकान और पुराना लीवर सोराइसिस, जिसमें जिगर का कैंसर और जिगर सुकड़ गया हो और जिगर खत्म हो रहा हो, उसके लिए कमाल चीज, कमाल टोटका है, जहां सब ला इलाज कर दें। यहां केले का और फिटकड़ी का टोटका आजमा के देखें। केले का और फिटकड़ी का ये टोटका आजमा के देखें। चलो केले के छिलके भी बता दूं, वक्त ज्यादा और केले की आमद शुरू हो गई है। अब आपने देखा ना, केला, जापानी फल, अनार, बहुत से फल बयान किए, मुंह से पहला लफ्ज केला निकला था। केले के छिलके लेके उसमें थोड़ा सा पानी लें, उसको ग्राइंडर में डाल दें, खूब शेक करें, ये गाढ़ा गाढ़ा लेप बन जाएगा। इस गाढ़े लेप को अपनी जल्द पे, चेहरे पे, हाथ पांव पे खूब मलें। उसके बाद हुस्न जमाल का निखार देखें। सॉरी करीमे, सारे ये चीजें ये सब खत्म, आज कमाल चीज। ऐसा मलें, लगाए नहीं, बहुत ज्यादा मलें और फिर 2-4-5 घंटे उसको छोड़ दें, और उसके बाद चेहरा धो लें, हाथ पांव
یہی چیزیں ہوتی ہیں جو حسن کو ظاہر کرتی ہیں. یہ بہت زبردست چیز ہے. صرف حسن نہیں، داغ، دھبے، چھائیاں، کیل، مہاسے، اس کے لیے زبردست چیز ہے. سکن آئلی ہو یا ڈرائی ہو، ایسی جلد جس پہ تیل نکلتا ہے وہ ہو یا خشک جلد ہو، اس کے لیے بہت زبردست چیز ہے. اچھا، جس کے ہاتھ پاؤں میں سے گرمی نکلتی ہو بہت زیادہ، بعض اوقات شوگر کی وجہ سے ہاتھ پاؤں بہت جلتے ہیں، ان کو کہیں اس کا لیپ کریں پاؤں پہ یا ہاتھوں پہ، کیلے کے چھلکے کا ایسے کر کے لیپ کریں. اچھا، آپ گرائنڈ نہیں کر سکتے، اکیلا چھلکا ملتے جائیں، چھلکے کے اندر کا حصہ وہی ملنا شروع کر دیں، چھلکے کے اندر کا حصہ وہی ملنا شروع کر دیں. آپ نہیں کر سکتے، کوئی حرج نہیں، وہی ملنا. جس پیڑ کے کھاتا ہے تو ثمر، اس پیڑ کے ضائع تو برگ نہ کر. جس کے پھل کھاتا ہے اس کے پتے بھی ضائع نہ کر. کیلے کے چھلکے ضائع کیوں ہوں؟ اچھا، پھر جو استعمال کیے ہوئے چھلکے ہیں ان کو اکٹھا کر کسی ایسی جگہ رکھ جہاں جانور کھا لیں. جانور کھائیں گے تیرے حق میں دعا کریں گے، جانور کھائیں گے تیرے حق میں دعا کریں گے. بے زبانوں کی دعاؤں کو لینے کا فن جانے، بے زبانوں کی دعاؤں کو لینے کا طریقہ جانے. بے زبانوں کی دعاؤں کو ضائع نہ کرنا. بے زبانوں کی دعائیں بھی ہوتی ہیں اور بد دعائیں بھی ہوتی ہیں، اور دعائیں بھی ٹھا کر کے لگتی ہیں اور بد دعائیں بھی ٹھا کر کے لگتی ہیں. تو ہم تو تعویذ نکال رہے تھے، ہم کیلے پہ چلے گئے. چلو، فائدہ ہو گیا، اچھا ہوا. اچھا چلو ایک اور بتاؤں. جہاں کیلا ہوگا نا، کیلے کا درخت اور پتوں اور جڑ کا پانی سانپ کے زہریلے زہر کا علاج ہے. جس کو سانپ کاٹ جائے اس کو پتوں کا پانی نکال کے، جڑ کا پانی نکال کے پلائیں، پھر پلائیں. یہ اس کی زہر کا علاج ہے. چلو ایک اور چیز بھی یاد آ گئی. کیلے کے پتوں کو جلا لیں، اس کی راکھ میں شہد ملا کے، دنیا کی خطرناک کھانسی ہے، کتے کھانگ گئے یا ہاتھی کھانگ گئے. ہمارے ہاں ایک بندہ تھا، وہ کھانسی کی پھر مثالیں دیتا تھا. بنی پرانی کھانسی ہے تو شہد اور کیلے کی چھلکے کی راکھ یہ چاٹیں، دن میں 3 4 5 بار ملا کے رکھ دیں، چاٹیں. کھانسی کا علاج ہے. مجھے ایک صاحب نے بتایا، کہنے لگا کہ میں کسی ملک میں گیا، مجھے بندہ لے گیا، ایک ریسٹورینٹ تھا، ہوٹل تھا بہت بڑا. میں وہاں گیا، ایک دروازے پہ گیا تو اس نے دروازے کی ایک جگہ پہ بٹن لگے ہوئے تھے، اس کو اپنے مزاج سے گھمایا، کوڈ لگے ہوئے تھے، دروازہ کھل گیا. آگے راہداری تھی اور آفس تھے. اس کے بعد گیا تو ایک کونے میں ایک گیٹ تھا، اس نے کھٹکھٹایا 3 دفعہ ادھر، 2 دفعہ ادھر، 1 دفعہ اوپر. دروازہ کھلا، اندر سے آدمی نے دیکھا، اندر سے آدمی چلا گیا. آگے گیا تو پھر آگے ایک اور دروازہ تھا، اس دروازے پہ پھر بٹن کوڈ تھے، وہ اس نے دبائے. پھر ہم ایک دفتر میں پہنچے اور اپنی مطلوبہ جگہ پہنچے. کیا خیال ہے، آپ اپنے موبائل پر کوڈ نہیں لگاتے، اپنا تھم انگوٹھا نہیں لگاتے کہ آپ کا موبائل کوئی نہ کھول سکے. زندگی موبائل کی طرح بندھی ہوئی ہے، بندہ عاجز آ جاتا ہے، اس بندے کا موبائل نہیں کھول سکتا، اس نے اپنا کوئی کوڈ لگایا ہوا ہے. زندگی عاجز آ جاتا ہے بندہ، اور زندگیوں پہ کوڈ لگے ہوئے ہیں، بندشوں کے، دیوسائی کے، جنات شیاطین کے. بندہ نہیں کھول سکتا، اور اگر اس کو کھول سکتے ہیں تو کوئی طاقت ایسی ہے اور کوئی قوت ایسی ہے. موبائل جتنا بھی اس کو کوڈ لگا ہوا ہو، موبائل بنانے والا نظام، اس کی کمپنی اور اس کے سائنسدان، آپ 1 لاکھ موبائل دیں گے اس وقت کھول کے رکھ دیں گے سارے. اس میں جتنا طاقتور کوڈ لگا ہوا ہے، جتنے آپ نے انگوٹھے لگائے ہوئے ہیں، جو بنانے والا موبائل ہے اسے سارے سافٹ ویئر، ساری زندگی کی مشینری، اندر کے سارے پرزوں کی خبر ہے. اس نے سارے پرزے گھمانے ہیں اور ایک پل میں سارے موبائل کھول کے رکھ دینے ہیں. یہی کچھ ہماری زندگی میں، ہماری زندگی ایسی بندشوں میں جکڑی ہوئی ہے. مسنون دعائیں، یہ چھوٹے چھوٹے حرف، یہ چھوٹے چھوٹے لفظ، یہ زندگی کے چھوٹے چھوٹے راز ہماری زندگی کی بندشوں کو، پریشانیوں کو، مشکلات کو ایسے کھول دیتے ہیں. روانی اور فراوانی ایسے زندگی میں آتی ہے کہ عقل اور انسان کی ہوش اور انسان کی سوچ اور انسان کا گمان، خیال دنگ رہ جاتا ہے کہ میرے لیے ایسا ہو بھی سکتا ہے. اتنی بڑی کامیابی. اور میں آپ کو چھوٹا سا واقعہ سورۃ اخلاص کے بارے میں سناؤں، سمجھ آ جائے گی پھر سورۃ اخلاص کی. مجھے یاد ہے کہ 2 مالدار شخص ووٹ پڑے، چھوٹے کونسلر کے ووٹ کھڑے ہوئے.
दो मालदार शख्स थे। एक बहुत बड़ा मालदार था, ताकतवर था, तमाम जराए ताकत के उसके पास थे, तमाम जराए ताकत के उसके पास थे, बहुत बड़ा मालदार था। एक छोटा मालदार था। अब आप हैरान होंगे, जो बड़ा मालदार था लोगों ने उसको वोट दिए। एक शख्स था जो सारा दिन उसके नारे लगाता था, उसके बारे में लोगों को कायल माइल करता था। उस पे कोई मुसीबत आई, वो बड़ा मालदार उसके साथ खड़ा हुआ था, और जो छोटा मालदार वोट नहीं दिए थे वो उसका मुखालिफ था, और ये बंदा जीत गया। एक बहुत ताकतवर शरीर आदमी ने इसको नुकसान पहुंचाना चाहा। हुआ ये कि दीवार गिर गई। जब दीवार गिर गई बारिश की वजह से, सावन बादू था, अब जब इसने दीवार देना चाहिए, साथ वाला पड़ोसी कहने लगा ये दीवार हमारी मुश्तरका थी, लिहाजा गिर तो वैसे गई है, आप हमारी मेरी जगह छोड़ के आगे दीवार दें। तो उसने कहा ये दीवार मेरी जाती थी, मेरी खानदानी थी। इस पे झगड़ा हो गया, और इसमें जब झगड़ा हुआ तो वो जो छोटा मालदार था वो दीवार वाले के साथ हो गया, जो जिसका मुतालबा था वो, लेकिन वाकई नाजायज था, और जो बड़ा ताकतवर था वो इसके साथ हो गया। आखिर ये अपना हक जीत गया और इसने अपनी जगह पे दीवार दी। आपकी जिंदगी में कई हक हैं जो जिन्नाती, शैतानी और देव मार देते हैं, आपको जिंदगी से महरूम कर देते हैं। बड़ी ताकतवर चीज को अपने साथ रखें, बड़ी कुव्वत को अपने साथ रखें, और बहुत बड़े निजाम को अपने साथ रखें। और वो बहुत बड़ा निजाम कौन है? वो एक ऐसी जात है जो नजर नहीं आती पर है, और उस निजाम की तारीफ, उस ताकतवर निजाम की तारीफ क्या है कि उसके पास है मुल्क, माल, इख्तिदार, हुकूमत। क्या है वो ताकतवर निजाम आपके साथ ऐसी आ जाता है। क्यों परेशान? क्या हुआ? मैं तुम्हारे साथ। और वह ताकतवर निजाम हमारे साथ हो जाता, और ये चीजें बेबस और आजिज आ जाती हैं। ये चीजें हमें नुकसान पहुंचाना चाहती हैं, हमारा रिस्क खाना चाहती हैं, हमारी औलाद में बगावत और नाफरमानी को घोलना चाहती हैं, और हमारी नस्लों के अंदर परेशानियां, मुश्किलात और मसाइल और उलझने, ये चीजें हमारी जिंदगी को खा रही हैं। ये एक पल में वो ताकतवर ताकत हमारे करीब आ जाती है, हमारे सामने आ जाती है। किसी ने पूछा सिकंदर ज़ुल्करनैन से, बादशाह वो है जो बादशाह भी है और वली भी है, और बादशाह ऐसा था कि 1001 ऊंट सिर्फ हीरो के होते थे, 1001 ऊंट याकूत के होते थे, 1001 ऊंट मरजान के होते थे, और 1001 ऊंट चांदी के होते थे, 1001 ऊंट सोने के होते थे, और ऊंट लदे हुए होते थे। और ये पहली निकलती थी खेप, ये पहला फेज था। फिर 1001 ऊंट और निकलता था, फिर 1001 और निकलता था, कुल 1001 काफले। अजीब। अल्लाह अल्लाह युज़ाइफ लिमन यशा, अल्लाह वासिअन अलीम, वो शहंशाह देने पे आए कौन पूछे उससे। तो किसी ने उनसे पूछा ये सब कुछ कहाँ मिला? कहा लफ्ज़ वहाब की। मैं ये अमल भी आपको कराना चाहता हूँ, बाकी आपकी मर्जी है। अगर आप नहीं लेना चाहते तो आप फिर ठीक है, फिर दुआ करा देता हूँ, ये अमल में था नहीं देता। पूछा कि ये किस कहाँ से मिला? कहा वहाब की बरकत, अल्लाह के नाम या वहाब की बरकत से सिर्फ 3 तस्वीर अवल आखिर 3 बार दरूद पाक पढ़ते हुए ये खुले आसमान के नीचे नंगे सर, मर्दों के लिए, खवातीन के लिए सख्ती से नहीं, नंगे सर, हर हालत में या वहाब या वहाब या वहाब, खुला ऐसे जरा डूब के पढ़ना है। या अच्छा, वहाब की जो वहाब के माने हैं ना, इसके बड़े अनोखे अनोखे। इसके एक बुजुर्ग ने जो माना किया है वो ये किया है कि इतनी बड़ी मशक हो, सारा आसमान और सारा जमीन उसमें आए, और सारे आसमान और सारे जमीन के खजाने उसमें आए, और जो बंदा एक दफा पढ़े उसको एक मशक मिले, फिर दूसरी दफा पढ़े फिर दूसरी मशक मिले, फिर तीसरी दफा पढ़े फिर तीसरी मशक मिले, और जो 300 दफा पढ़े उसको 300 मशकें मिल जाए। इसका नाम है या वहाब। ये अमल में भी चाहता हूँ तो तर्जुमाई में को नी था दी, तो तर्जुमाई में को नी था दी, मेरे दर दवा पे खाली मन, और कुछ नहीं पियाते को क्या देवा, ये साहिब यार संभाली मन। वे को हौल न रहे जो रोंद आगे, वे को हौल न रहे जो रोंद आगे, जरी खिलती शक्ल दिखा ली मन, मत राहिज को भी रात सजन मेरे खून दा दीवा पाली, मत राहिज को भी रात सजन मेरे खून दा दीवा पाली मन। वो मिला तो बरसों के बाद भी, वो मिला तो बरसों के बाद भी, मेरे लब पे कोई गिला न था, उसे मेरी चुप ने रुला दिया।
جسے گفتگو میں کمال تھا، وہ جو ان کے سامنے آ گیا وہی روشنی میں نہا گیا۔ عجب اس کی حیبت حسن، عجب اس کا رنگ کی جمال تھا، میرا درد کیسے وہ جانتا، میری بات کیسے وہ مانتا، وہ تو خود وفا کے سفر میں تھا، اسے روکنا بھی محال تھا۔ کہاں جاؤ گے مجھے چھوڑ کر، میں یہ پوچھ پوچھ کے تھک گیا، وہ جواب مجھ کو نہ دے سکا، وہ تو خود ہی ایک سوال تھا۔ دم واپسی اسے کیا ہوا، نہ وہ روشنی نہ وہ تازگی، وہ ستارہ کیسے بکھر گیا، وہ تو آپ اپنی مثال تھا۔ میں کہتا ہوں یا وہابوں کا عمل کر لیں، آپ کہتے ہیں ہم نے نہیں کرنا، ہمارے پاس ویلا نہیں، ٹائم، تو تو ویلا ہے، تو تو فارغ آدمی ہے، تو تو فارغ آدمی۔ ہاں جی، یا وہابو 313 بار، کتنی بار، کتنی بار، 313 بار، اول آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ یا وہاب ایک مشق مل گئی، مل گئی ہے، شک کیسا،